बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, आजकल कोयटा के अंदर बलूचिस्तान के अंदर जो ये दुश्मनाने पाकिस्तान और दुश्मनाने इस्लाम जो दहशतगर्दी कर रहे हैं और मासूम बच्चों को शहीद कर रहे हैं, मासूम लोगों के ऊपर हमले कर रहे हैं और ये लोग जो कार्रवाइयाँ कर रहे हैं और कहा यह जा रहा है कि ये कार्रवाइयाँ भारत करवा रहा है और इसराइल करवा रहा है। अच्छा, इसकी एक तारीख है, इसकी एक हिस्ट्री है। जब तक आप उस तारीख से वाकफियत हासिल नहीं करेंगे तो मामलात समझने के अंदर दुश्वारी होगी। अच्छा, मैं यहाँ पर आपके सामने एक तारीखी हवाला पेश करना चाहता हूँ। मेरे सामने कादियानियों का ये अखबार है, अल फजल, और स्क्रीन के ऊपर ये आपको नज़र आएगा। ये 13 अगस्त 1948 का शुमारा है और इसके सफ़ा नंबर 5 और 6 के ऊपर मैं आपको लेके जाना चाह रहा हूँ और ये पूरी तहरीर लिखी है। अच्छा, ये ओरिजिनल अखबार है, कादियानियों की वेबसाइट के ऊपर भी आपको मिल जाएगा। यहाँ पर कुछ अल्फाज मिस हैं और हमने अपनी तरफ से कुछ अल्फाज बीच में डाल के कि वो जो मिस लफ्ज़ है यहाँ पर ये हो सकता है, तो वो हमने इंतहाई दयानतदारी के साथ फिल इन दी ब्लैंक्स करके आपको सुनाते हैं जो हमारी समझ में आए। तो बकाया आपके सामने ओरिजिनल सारी वो अखबार नज़र आ रही है, आप इसको वीडियो रोक के मुताला कर लीजिएगा। अच्छा, ये देखिए जी, सफ़ा नंबर 5 है और कॉलम नंबर 4 है। लिखते हैं एक नया रास्ता। हमारे सामने दीवारें। अच्छा, ये देखिए, ये 14 अगस्त को, चूँकि पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को जो है ना वो बने, ठीक है। तो अब ये जनाब एक साल बाद, यानी 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान बन रहा है और 13 अगस्त 1948 को ये बयान आया, यानी एक साल बाद, पूरा तकरीबन एक साल बाद ये मजमून आ रहा है। अच्छा, ये थोड़ा सा इसका तारीखी हवाले से जो हकीकत थी वो आपके सामने रखी है। अब सुनिए जी, कहते हैं हमारे सामने दीवारें खड़ी होंगी, हमने इन पर से कूदना है, छलांगे मारनी हैं। अगर हम दीवार को दीवार समझकर बैठ जाएंगे तो फिर हमें इनाम किस तरह का मिलना है। कोयटा की जमात को एक बहुत बड़ी अहमियत हासिल है जो पाकिस्तान की दूसरी जमातों को हासिल नहीं। कम से कम जब से पाकिस्तान मिला है, एक लिहाज से इन्हें अहमियत हासिल हो गई है। ब्रिटिश बलूचिस्तान, जो अब पाकी बलूचिस्तान है, की कुल आबादी 5 या 6 लाख है। ये आबादी अगरचे दूसरे सूबों की आबादी से कम है, मगर बवजह एक यूनिट होने के उसे बहुत बड़ी अहमियत हासिल है। दुनिया में जैसे अफराद की कीमत होती है, यूनिट की भी कीमत है। मिसाल के तौर पर अमेरिका का नेस्टियूमेशन, ये इंग्लिश में कुछ लिखा हुआ है जी, वहाँ स्टेटस सेनेट के लिए अपने मेंबर मुंतखब करती है और अफराद नुमाइंदा पार्लियामेंट के लिए अपने मेंबर मुंतखब करते हैं। और ये नहीं देखा जाता कि किसी स्टेट की आबादी 10 करोड़ है या 1 करोड़ है, बस स्टेट्स की तरफ से बराबर मेंबर लिए जाते हैं। गर्ज पाकी बलूचिस्तान की आबादी 5-6 लाख है और अगर रियासती बलूचिस्तान को मिला लिया जाए तो इसकी आबादी 11 लाख है। लेकिन चूंकि ये एक यूनिट है, इसलिए इस बड़ी
اسے بہت بڑی اہمیت حاصل ہے۔ زیادہ آبادی کو تو احمدی بنانا مشکل ہے، زیادہ آبادی کو تو احمدی بنانا یعنی قادیانی بنانا مشکل ہے، لیکن تھوڑے آدمیوں کو احمدی بنانا کوئی مشکل نہیں۔ پس جماعت اس طرف اگر پوری توجہ دے تو اس صوبے کو بہت جلد احمدی بنایا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو کام ہمارے سپرد کیا ہے کہ ریاست کے سپرد نہیں کیا، یعنی جو کام ہمارے سپرد کیا وہ پاکستانی ریاست کے سپرد نہیں کیا۔ پہلے انبیاء میں سے کوئی ایسا نہیں تھا کہ جو اس کام کی طرف آیا ہو۔ کوئی نبی 2 لاکھ کی آبادی کو مسلمان نہیں کر پایا، لیکن ہم اس آبادی کو مسلمان کر دیں گے، یعنی احمدی بنا دیں گے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم 1.25 لاکھ ہو سکتی ہے عرب کی آبادی، لیکن یہ بلوچستان کی آبادی چاہے جتنی بھی ہو ہم ان کو قادیانی بنا لیں گے، اور یہ ہمارے لیے چٹکیوں کا کھیل ہے، یہ کوئی مشکل نہیں ہے۔ اور یہاں پر ہم ان کو تبلیغ کریں گے، اگر تبلیغ کریں گے تو ٹھیک ہے، بصورت دیگر ہم ان کے اوپر حملے کریں گے اور ان کو ڈرا دھمکا کے ہم ان کو احمدی کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور ہمارے پاس ایک ہتھیار جناب یہودیوں کا بھی یہ ہے کہ ہم ان کے تعاون سے اور بھارت کے تعاون سے یعنی انڈیا، ان کے تعاون سے ہم یہاں پر حملے کر کے ان مسلمانوں کو قادیانی بنا سکتے ہیں۔ مگر تعجب ہم تبلیغی طور پر محفوظ نہیں ہو جاتے تو تم اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ ہمارے سپرد بہت بڑا کام ہے جسے ہم نے کرنا ہے۔ میں تو بار بار خدا سے کہتا ہوں کہ وہ نیچے جا کے پھر لکھتے ہیں، بلوچستان میں تو صرف 5-6 لاکھ انسان بستا ہے، اس میں بڑی مشکل سے 2-3 ہزار احمدی ہیں۔ اگر ہم سارے صوبے کو احمدی بنا لیں تو کم از کم ایک صوبہ تو ایسا ہو جائے گا جس کو ہم اپنا صوبہ کہہ سکتے ہیں۔ جی یہ ہم نے مکمل دیانتداری کے ساتھ آپ کے سامنے رکھ دی ہے، لفظوں کے اندر کوئی اونچ نیچ ہو سکتی ہے، اس کی پہلے ہی ہم معذرت کر چکے ہیں، کیونکہ وہ لفظ ان کے اوریجنل اخبار کے اندر مٹے ہوئے ہیں، تو ہم نے اپنی طرف سے وہ فلنگ کرنے کی کوشش کی ہے۔ اچھا، یہ قادیانیوں کے چونکہ تعلقات ہیں یہودیوں کے ساتھ بھی، اسرائیل کے ساتھ بھی اور بھارت کے ساتھ بھی، اور انشاءاللہ آئندہ ویڈیوز کے اندر ہم وہ بھی ثبوت آپ کے سامنے رکھیں گے کہ قادیانیوں کا یہ مرکزی عقیدہ ہے کہ انہوں نے ربوے کے اندر جو جناب لاشیں دفنائی ہیں وہ ایمانتاً دفنائی ہیں، اور ان کا عقیدہ ہے کہ یہ اٹوٹ انگ ہے بھارت کا، پاکستان، یعنی ایک دن پاکستان نے بھارت کے اندر مکس ہونا ہے۔ جب بھارت کے اندر مکس ہو جائے گا تو ہم اپنے مردوں کو نکال کر کے یہاں سے لے جائیں گے اور قادیان کے اندر دفنائیں گے۔ اور ان کی بلوچستان کے اوپر بڑی دیر کی نظر ہے، یہ ابھی بھی جو کچھ حملے ہو رہے ہیں یہ قادیانی کروا رہے ہیں۔ قادیانی یا تو ڈائریکٹ اس کے اندر ملوث ہیں یا انڈائریکٹ۔ یہ ہمارے پاکستانی اداروں کو چاہیے کہ ان کی خانہ تلاشی لیں، ربوا کی خانہ تلاشی لیں، ان قادیانیوں کی ایکٹیویٹیز کو آپ دیکھیے، ان کے فون کو ٹریس کریں، جو گفتگو ہوتی ہے ان کی، کہاں کہاں پہ گفتگو کرتے ہیں، کیا پلاننگ کرتے ہیں۔ آپ کو یہ دہشت گرد، میں اپنی پاک فوج اور فیلڈ مارشل شاہ جی عاصم شاہ صاحب ان کی بارگاہ میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ
हमारे हीरो हैं, आप हमारे हीरो हैं, आप पाकिस्तान के हीरो हैं, आप पूरी उम्मा मुसलमान के हीरो हैं। अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। आप कादियानियों की खाना तलाशी लें, आपको वो मुजरम जो हैं, वो दहशतगर्द रबुए के अंदर से मिल जाए। ये मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ, आप मेरे कहने पर एक दफ़ा ये ऑपरेशन कीजिए। ये जो अभी आपने फितना हिंदुस्तान जो ऑपरेशन का नाम रखा है, इसके अंदर शामिल करिए रबुए को भी। आपको ये दहशतगर्द यहाँ पर मिल जाएंगे, 110% आपको ये दहशतगर्द यहाँ से मिल जाएंगे, क्योंकि ये सब ये करवा रहे हैं, कादियानी करवा रहे हैं बलोचिस्तान के ऊपर, कोयटा के ऊपर। इनकी बड़ी देर की नज़र है, ये अपनी शैतानी नज़रें जमा के बैठे हुए हैं। तो आप इनके ऊपर जनाब ऑपरेशन करिए और इनकी खाना तलाशी लीजिए, आपको ये मुजरम यहाँ पर ज़रूर मिल जाएंगे। अच्छा, यहाँ पे मैं दोस्तों से गुजारिश करूँगा जो हमारे चैनल पर ख़त्म नबूवत टाइम्स जो यूट्यूब का चैनल है, इस पे अगर आप पहली दफ़ा तशरीफ़ लाए हैं या आप अगरचे पुराने हैं लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो बर वक्त उसका नोटिफिकेशन आपको मौसूल हो जाए। और एक खूबसूरत सा कमेंट भी कर दें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको जज़ा दे, रब रखा।